बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवर खान यूट्यूब चैनल की वसातत से आपसे मुखातिब हूँ। आज जो बात करना चाहते हैं ना वो ये है कि गज़वा जो है ना अपना खंदक बहुत फैसला कुन किरदार इसने अदा किया है। इसमें यानी कुफार ने पूरा जोर लगाया कि जितना अरब की सरजमीन पे यहूदी थे या दूसरे कबाइल जो इस्लाम के मुखालिफ थे वो कुफार मक्का ने इकट्ठे किए और उनके इकट्ठे होने के कुछ पहले असबाब भी बने थे। जो हलीफ कबीले थे बड़े जोरावर थे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उन्होंने कुछ ऐसे काम किए जिसकी वजह से हज़रत को उनका एक्शन लेना पड़ा और उससे वो खुलकर मुखालिफ हो गए। वहाँ उसे मदीना से निकाल भी दिए गए। उनमें बनी कैनुका तो पहले ही जा चुका था, उसकी वीडियो आ चुकी है। इसके बाद जो थी ना वो बारी वो है बनी नज़ीर की। बनी नज़ीर और बनी करीजा ये दो कबीले दोनों यहूदियों के कबीले थे। इनकी आपस में दुश्मनी थी, लेकिन इनमें फ़र्क ये था इनकी ताकत में जो हर ज़माने में लगा आया है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। बनु करीजा जो है इसके 700 आदमी थे। ये माली तौर पर भी कमज़ोर थे। मदीना के इर्द गिर्द इनके कुएँ नहरें या माल मता ज़रा कम था, बागात भी। जो बनु नज़ीर था ना यहूदियों का कबीला, उसका तकरीबन 1000 आदमी भी था जो मुनज़्ज़म थे। उसके साथ साथ उनकी माली पोजीशन भी स्ट्रांग थी बनी करीजा के मुकाबले में। तो ये पहले भी लड़ते रहते थे, इनकी दुश्मनियाँ चल रही थी। इन्होंने एक मुआहदा किया और मुआहदा ये था कि अगर बनी करीजा का कोई आदमी कत्ल कर देता है तो उसको कत्ल भी कर देना है बनी नज़ीर के लोगों ने, यानी कि जो वो उदेत मांगेंगे, और उसके साथ साथ खून बहा भी फूल लेंगे। यानी दो काम, खून बहा भी लेना और उस आदमी को कत्ल भी कर देना, उस कातिल को। लेकिन इसी मुआहदे में ये भी लिखा गया और दबाव देकर, वरना उन्होंने धमकी दी कि हम मदीना में आपको रहने नहीं देंगे, कि अगर बनु करीजा का आदमी किसी बनु नज़ीर के आदमी को कत्ल कर देता है बंदे को, तो वो बंदा भी अपना वो तो पहले बता चुके हैं ना कि दोनों चीज़ें ले लेनी। अगर बनु नज़ीर का कोई कातिल कत्ल कर देता है बनु करीजा के आदमी को, तो वो सिर्फ दो काम होंगे। क्या होंगे कि तारकोल का तेल जो है वो उसके मुंह पे मल दिया जाएगा, लगा दिया जाएगा, गद्दे पे बिठाकर मदीना की गलियों में घुमाया जाएगा, यानी उल्टा एडवर्टाइज होगी। उसके बाद वो छोड़ दिया जाएगा। अलबत्ता खून बहा जो कायम था एक आदमी का, उसका निस्फ हिस्सा वो अदा करेगा, यानी 1/4 उसी फैसले में थी। ऐसे होता रहा। जो बनी करीजा थे वाले कबीला थे ना, वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमान में थे, इसलिए भी कि वो ज़रा कमज़ोर थे, उनकी हालत कमज़ोर थी। तो पहले तो फैसला होता रहा। इतने में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी जमात जो है वो मदीना में मजबूत हो गई थी। एक और भी बात थी कि वहाँ का जो ज़्यादा तगड़ा आदमी था ना, मारूफ रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबई, ये भी उनका किस्म था। यानी किस्म वो कहते हैं ना अरबी को हलीफ होना, उसका इत्तेहादी होना, ये भी उनका इत्तेहादी था बनु नज़ीर का। तो एक कत्ल हो गया बनी करीजा के आदमी से बनु नज़ीर का, तो उन्होंने मुआहदा की लिखाई के मुताबिक मुतालबा कर दिया कि कातिल भी हमारे हवाले कर दो, हमने कत्ल करना है, और उसके साथ साथ खून बहा भी फूल दो। तो बनी करीजा ने ना उस वक्त तो देखा कि अब मुसलमानों की पोजीशन भी मजबूत है, इस वहाँ पे हम सिर्फ इंसाफ मांगना है हमने कि तौरात के मुताबिक ना फैसला किया जाए। तौरात में तो हर एक का कत्ल बराबर है। ये कैसा फैसला है? जब उन्होंने ये किया, कहा कि तौरात के खिलाफ है, हम इस पे अमल पहले मुआहदे पे नहीं करते, हम उस मुआहदे के खात्मे का ऐलान करते हैं, बराबरी की सतह पर मुआहदा किया जाए। बहरहाल झगड़ा हुआ, लोग इकट्ठे हुए, बात ये तय हुई कि मुसलमानों के पैगंबर के पास जाते हैं, ये बात करते हैं कि पिछला मुआहदा गलत है तो वो गलत करार देंगे, अगर सही है तो उसी के मुताबिक अमल करना। बनी करीजा ने कहा कि हमें मंजूर है। उधर आ गए, बात हुई,
ساری باتوں کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو معاہدہ آپ نے اس وقت کیا ہے یہ دباؤ میں کیا ہے، یہ انصاف پہ مبنی نہیں ہے، اور آپ دونوں فریقین تورات کے مطلب پیروکار ہیں، تورات کو مانتے ہیں، اس لیے تورات سے کے خلافی یہ اپنا فیصلہ ہے کہ ایک قبیلے کا آدمی اگر قتل کرے تو اسے قتل بھی کر دیا جائے اور پورا خون بہا بھی وہ ادا کرے، اور دوسرا قبیلہ جو زوراور ہے اس کا آدمی قتل کرے تو اسے آدھا خون بہا وہ دے اور وہ بری بھی ہو جائے، صرف گدے پہ اس نے کچھ چکر لگانے ہیں۔ تو آپ نے وہی حکم نافذ فرما دیا جو تورات کے مطابق برابری تھی، یعنی کہ وہ یا خون بہا لے لو یا اپنا وہی کر لو کام جو پہلے ان کے ساتھ کرتے۔ تو بات یہ ہوئی کہ انہوں نے وہاں سے اٹھے، انہوں نے کہا کہ ہم سیدھا تو اب لڑ نہیں سکتے محمد سے، البتہ بنی نذیر نے کہا کہ ہمارا آنا جانا ہے، بات چیت ہے، منافقت سے، مکاری عیاری سے، کوئی جنگ اور نہیں کرنی، پھر بعد میں کفار مکہ بھی آ جائیں گے، سب قبائل اکٹھے ہو جائیں گے، کوئی ایسی سازش تیار کی جائے کہ جس سے پیغمبر اسلام کا نعوذ باللہ خاتمہ کر دیا جائے۔ تو انہی باتوں میں تھے، تو ایک اور تھا خون بہا کا معاملہ، عامریوں کے 2 آدمی قتل کر دیے تھے، اپنا امیہ بن جارے تھا، وہ بھی بنی نذیر کا تھا، لیکن وہ دونوں آدمی جو تھے نا وہ اپنا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی امان میں تھے۔ آپ ادھر ان کے اپنا قلعہ کی طرف گئے، یہودیوں کو جب پتہ چلا بنی نذیر کو کہ یہ ہمارے اپنا آ رہے ہیں گھر، تو باہر نکلے، بڑا استقبال کیا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملہ بتایا کہ اس لیے ہم آئے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہا کہ آپ جیسے حکم کریں نا ہم تابع داری کے لیے تیار ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ان بنی نذیر کے معززین نے، تو آپ سواری سے اتر آئے، چلتے آئے، انہوں نے سوچا آپ نے کہ یہ اتنے مخلص کیوں ہو گئے ہیں، آپ قلعہ میں تشریف نہ لے گئے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قلعہ کے ساتھ جو بیٹھ گئے، یعنی کہ دیوار کی جانب پشت کر کے۔ تو پھر انہوں نے سوچا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ہمارے قابو میں نہیں آتا، انہوں نے 2 آدمی پیچھے سے قلعے میں چڑھائے، ایک کو پتھر دیا، دوسرا ایک پتھر اور لے کر کھڑا ہو گیا کہ اوپر سے پتھر مارے جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں لگے اور ان کا خاتمہ ہو جائے۔ تو اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر اتر کر انہیں ان کی اپنا وہ جو مکاری ہے، عیاری ہے، سازش ہے، وہ بے نقاب کر دی کہ یہ آپ کی جان کے درپے ہے۔ تو آپ فوراً اٹھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، ادھر آ کر محمد بن مسلمہ کو بلایا اور بھیجا اپنا ادھر بنو نذیر کی طرف، بنو نذیر کی طرف بھیجا، کہا کہ مجھے معلوم ہو گیا ہے، مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے سارا کچھ معلوم ہو گیا ہے، آپ نے دغا کیا ہے، دھوکہ کیا، آپ میری جان لینا چاہتے تھے، لہذا معاہدہ آپ نے ختم کر دیا ہے جو پہلے تھا عمل کا، آپ اس طرح کریں کہ مدینہ شہر سے نکل جائیں، 10 دن کے بعد اگر بنو نذیر کا کوئی آدمی مجھے یہاں نظر آیا تو میں اسے قتل کر دوں گا، کروا دوں گا، آپ چلے جائیں۔ وہ جانے کے لیے تیار ہوئے، لیکن یہاں پھر اپنا یہی وارد ہو گیا عبداللہ بن ابی، اس نے کہا کہ ہم درخواست کرتے ہیں کہ انہیں مارے نہیں، چلو وطن سے نکال دیں، بلکہ پہلے ادھر یہ بات کی اور ادھر بنو نذیر کی طرف آدمی کو بھیجا اور کہا کہ ہم 2000 آدمی ہیں، اپنا عبداللہ بن ابی نے کہا اگر لڑائی ہوئی تو ہم آپ کے ساتھ مل کر جنگ کریں گے، اگر جانا پڑا تو ہم مل کر مدینہ چھوڑ دیں گے، لیکن اب نبی کو جواب دو، ہم نے نہیں جانا۔ تو انہوں نے کہا بھیجا کہ آپ سے جو کچھ ہو سکتا ہے، بنو نذیر نے کہا، حالانکہ پہلے وہ تیار تھے نکل جانے پہ، ہم نہیں جائیں گے۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت نعرہ تکبیر بلند فرمایا اور صحابہ کرام کو اکٹھا کر کے علم لشکر حضرت علی کے سپرد کیا اور ظہر کی نماز بنی نذیر کے علاقے میں جا کر پڑھی اور ان کا محاصرہ کر لیا۔ 15 دن کے بعد وہ باہر آئے اور اس بات پہ ان کا اتفاق ہو گیا کہ آپ جو اپنا
कहना चाहते हैं हमें कहे, यानी कि जो आपने हुक्म दिया है कि आप चले जाए, हम जाते हैं, हमें सारा सामान लेकर जाने दिया जाए। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जो आपके पास ऊँट है ना, इन ऊँटों पे जो सामान लाद सकते हैं लाद ले और चले जाए। दूसरी ज़मीनें, खजूरें, ये सब यहीं छोड़े। और वो चले गए औजाद और शाम, कुछ खैबर की तरफ यहूदी, वो सब कुछ छोड़ गए। उसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन नो अंसार को इकट्ठा किया। अंसार से कहा कि अगर आप माल लेना चाहते हैं, माल गनीमत, तो वो भी हिस्सा देने के लिए तैयार है। अगर ना ले तो मैं मुहाजिरीन में तकसीम कर देता हूँ, और मुहाजिर जो आपके घरों में रहते हैं, मवाख़ज़ात मदीना की रूख से आधा उनके घर में रहते थे, उनके माल में बाकायदा हिस्सेदार थे, और ये अपने पाँव पे खड़े हो जाएंगे, और आप के घर भी ये खाली कर देंगे। तो अपना माद बिन जबल और साद बिन उबादा उठे, अंसार मदीना से है। उन्होंने कहा, या हजरत, हम राजी बाजी हैं, आप इन्हें माल गनीमत भी मुहाजिरीन और फुकरा में तकसीम कर दें, और उसके साथ साथ हमने जो कुछ इन्हें घरों में हिस्सा दे रखा है या अपने माल मता में, वो भी हम देते रहेंगे, हम इन्हें दस्तबरदार नहीं करते। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके हक़ में दुआ फरमाई, और मुहाजिर अपना अंसार से राजी हो गए, अल्लाह और अल्लाह के रसूल, और उन्होंने बड़ी मेहरबानी की। और इसके साथ साथ जो 1000 आदमी था बनी नज़ीर का बात करने का मकसद ये है, एक तरफ तो ये फ़ायदा हुआ कि ज़मीनें भी मिल गई, काफ़ी माल गनीमत के तौर पर, लेकिन वो यहाँ से चले गए और उधर जाकर उन्होंने अबू सुफियान से ये आगे चल कर हम पूरी वजाहत करेंगे, ये सब कबाइल इकट्ठे हुए, इसलिए जंग ऊद में 5000 से ज़्यादा लश्कर कुफार मक्का इकट्ठा ना कर सके, लेकिन इन कबाइल का खुल कर सामने आना, और अबू सुफियान और दूसरे जो है सनादीद कुरैश, इनके तगो दो से पूरे 10,000 का लश्कर जंग खंदक के मौका पर मदीना पर हमला आवर हुआ। वो बाद में पूरी तफसील दसेंगे। वस्सलाम।